बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और मैं आपसे कहता रहा हूँ कि ये दहीमा है, आपको नज़र आएगा, हदीस पाक में मौजूद है कि ये धुआं जो है कम होता ख़त्म होता नज़र आएगा और एकदम से फिर फैल जाएगा और फैल गया। अब अमेरिका ने अमान को भी जला देने की धमकी दे दी। उसका अपना इत्तेहादी 13 इत्तेहादियों में से, गल्फ़ के 13 इत्तेहादियों में से पहला इत्तेहादी। लेकिन याद रखिएगा, गल्फ़ के 13 इत्तेहादियों का नंबर आना है और गल्फ़ से बाहर मौजूद इत्तेहादियों का भी इसी तरह नंबर आना है। और बारी बारी अमेरिका ने एक के बाद एक को ना सिर्फ डराना है, धमकाना है, बल्कि उसके बाद उसको एक ऐसे माहदे की तरफ ले जाना है जिसके बाद सिर्फ तबाही जो है वो बाकी रह जाएगी और मुस्लिम दुनिया जो है दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगी। एक वो जो इस अकार्ड को मानेंगे, एक वो जो इसको अकार्ड से इनकार करेंगे। अमान उसका पहला निशाना है। और अमान उसका पहला निशाना क्यों है? क्योंकि ईरान और अमान एक होते नज़र आ रहे थे। अमान वो मुल्क है जिसने शुरू में ईरान और अमेरिका के मबैन सालसी कराने की कोशिश की थी और उसके जो मौजूदा हुक्मरान हैं, पहले तो सुल्तान कबूस थे, जिनके इंतकाल के बाद उनके भतीजे जो हैं हैसम बिन तारक अल सईद जो हैं इस वक्त हुक्मरान हैं। उन्होंने अब ईरान के साथ अपने मामलात को सीधा करना शुरू कर दिया है। ईमान पर ईरान ने हमला भी किया था क्योंकि अमेरिकन अड्डा वहाँ पर मौजूद था, जिसके बाद अमान और ईरान ने यह तय किया कि वो एक दूसरे की हिफाजत करेंगे। और मैंने आपको तफसीलन ये सारी चीज़ समझाई थी कि आबने हुर्मुज़ जहाँ पर ख़त्म होता है वहाँ पर एक तरफ ईरान और एक तरफ अमान बहुत तंग पट्टी पर रह जाते हैं और अमान अपनी बंदरगाह चलाना चाहता है, इसलिए उसको ईरान की मदद की ज़रूरत है। अगर वो ईरान के साथ तावन नहीं करता तो ईरान उसकी बंदरगाह को तबाह कर सकता है और ये वाहद वसीला है अमान के पास जो कि उसकी बैनुल-अक़वामी तजारत को जारी रख सकता है। तो अमेरिका का वो इत्तेहादी रहा है और अब अमेरिका ने ईरान के साथ तल्लुकात का बहाना बनाकर अमान को जला देने की धमकी दे दी है। ये वो दहीमा है जो मैं आपसे कहता हूँ कि गल्फ़ में अब इस जंग को ख़त्म नहीं होना है, इस जंग को बढ़ते ही जाना है। यहाँ कभी आपको नज़र आएगा कि जंग बिल्कुल ख़त्म होने के करीब आ गई है, मुआहदे पर साइन होने लगे हैं। अभी भी आजकल एक मुआहदे की बात बहुत ज़ोर शोर से जारी है कि 60 दिन की जंग बंदी होगी और उसमें आपने हमस खुल जाएगी, साइन होने हैं। जेडी वैंस का भी आ गया कि डोनाल्ड ट्रंप साइन करने के नज़दीक हैं, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से साइन करेंगे, अपनी शराइत पर करेंगे। दूसरी तरफ मुश्तबा हमने का भी बयान आ गया कि ये इस पर साइन नहीं हो सकते, आपने हरमज़ जो है वो उनके पास रहेगी, उनका हक़ है, लेकिन क्या साइन होंगे? नहीं होंगे। और इसी तरह से मामला चलते रहेंगे क्योंकि असल मामला उस अफ़ज़ुर्दा यूरेनियम का है जो ईरान के पास है, 410 किलोग्राम वज़नी, जो कि 10 एटम बम बनाने के काबिल ईरान को बनाता है। अब ईमान इसके साथ मिल जाए तो एक तरफ से ईरान, दूसरी तरफ से अमान को। अमान उतनी बड़ी ताकत नहीं है लेकिन ताकत तो है। इस तरफ से ईरान को सुकून तो मिल सकता है कि ईरान पर इस तरफ से हमला नहीं होगा और इस तरफ की एयर स्पेस जो है वो भी इस्तेमाल नहीं कर सकेगा अमेरिका। इसी तरह सऊदी अरब की एयर स्पेस भी बंद है, तो ये अमेरिका के लिए दूसरा रास्ता है जो बंद किया जा रहा है और अब इसको धमकाने की कोशिश की जा रही है। और असल में ये धमकी सऊदी अरब को लगाई जा रही है कि सऊदी अरब के साथ भी ऐसा कुछ किया जा सकता है। लेकिन कहना नून सुनाना, कहना तीन सुनाना नून, ये है मेरा ख्याल पंजाबी कहावत जो कि बोली जाती है अमूमन। अमान को कहा जा रहा है बाकी मुल्कों को, जैसे बहरीन है, कतर है, अबू धाबी है, कुवैत है, इराक़ है, सऊदी अरब है, इनको सुनाया जा रहा है कि जो अमेरिका के मफादात के अगेंस्ट चलेगा उसको जो है सज़ा दी जाएगी या उसको जलाकर खाकसर कर दिया जाएगा। दहीमा अगेन वही लफ्ज़ मैं इस्तेमाल करूँगा कि ये वो धुआं है जो ख़त्म होता नज़र आएगा और एकदम से फिर जाएगा और दुनिया में कोई ऐसा घर नहीं होगा जिसमें ये दाखिल नहीं होगा। ये अगर हदीस मुबारका है तो इसको सच भी होना है क्योंकि ये कभी गलत नहीं हो सकती। और हदीस मुबारका पर हमारा ईमान है कि नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ जो है वो सच पर मबनी है। ये भी सच है। और मैंने आपको बताया कि गल्फ़ के अंदर ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को लेकर मामलात जो हैं इसी तरह चलते रहेंगे। कभी आपको सुलह का नज़र आएगा, कभी आपको जंग नज़र आएगी। अब भी देख लें कि ईरान पर अमेरिका ने हमला किया। अमेरिका ने ईरानी यानी कुवैत के अंदर जो है अपने ड्रोन्स और अपने मिसाइल्स के साथ हमला किया। अल सलाम एयर बेस पर एक मरतबा फिर
حملہ کیا گیا ایران کی جانب سے، اور کہا گیا کہ یہاں سے جو ہے ایران پر حملہ کیا گیا تھا، جس جس بندرگاہ سے یا جس جس ایئر بیس سے حملہ کیا جائے گا وہاں وہاں اس کا جواب دیا جائے گا، اور یہ جواب انتہائی سخت جو ہے ہوگا۔ یہ ویسا جواب نہیں ہوگا جیسا 40 روزہ جنگ میں ہے، کیونکہ ایران اب آگے کی تیاری کر چکا ہے۔ ایران اب اس سے آگے کے میزائل جو ہیں وہ بنا چکا ہے، اور ان میزائلز کو لے کر ہی امریکنز خوف زدہ ہیں۔ سینٹ کاپ نے جو یہ بیان جاری کیا کہ وہ اپنی فوجوں اور بحری جہازوں کو بچانے کے لیے ایران پر پیشگی حفاظت کے نقطہ نظر سے حملہ کر رہے ہیں، اسی طرح اب ایران بھی پیشگی نقطہ نظر سے ہی کسی بھی ملک پر حملہ کر سکتا ہے۔ یہ آپ جواز پیدا کرتے ہیں دوسرے ملک کے ساتھ جنگ کا۔ اب عمان اور ایران دونوں ایک ہو جائیں گے، اور یہ ایک نیا اتحاد بنے گا۔ ایران کو یہاں سے عمان کی جانب سے یعنی عمان ایئر اسپیس سے جو ہے وہ تسلی رہے گی، اسی طرح سے تسلی رہے گی اس کو سعودی عرب کی جانب سے۔ تو یہ ایک آہستہ آہستہ بڑا مسلم بلاک جو ہے بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ گو ڈونلڈ ٹرمپ جن کا یہ بیان تھا کہ وہ مڈ ٹرم الیکشن سے پریشان نہیں ہیں، اس بیان کے اندر ان کی پریشانی بول رہی ہے۔ جی ہاں، بیان کے اندر آپ کے اندر کا بیانیہ جو ہے وہ باہر آتا نظر آتا ہے کہ آپ پر مڈ ٹرم الیکشن کا بہت زیادہ دباؤ ہے، جس میں شکست آپ کو سامنے نظر آتی ہے، اور اب آپ کہتے ہیں کہ جنگ جو ہے اس کو مزید بڑھایا جائے، جنگ پر مزید جو ہے پیسہ لگایا جائے، جنگ میں مزید وسائل جو ہیں وہ جھونکے جائیں، تاکہ ان کو جو ہے سیف پیسیج ملے اور ان کے بیانیوں کو تقویت ملے، یا اس بیانیے کے اوپر جو کہ وہ شروع سے لے کر چل رہے ہیں ایران کے ساتھ، وہ کسی معاہدے پر پہنچ جائیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے، عمان اب امریکہ کا اتحادی نہیں رہے گا، عمان اب اتحادی بنے گا چین کا، رشیا کا اور ایران کا۔ یہ ایک اور بلاک جو ہے بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ عمان اس میں سے پہلا قطرہ ہے بارش کا، جو خلیجی ممالک میں سے ان 13 ممالک کے بادلوں میں سے پہلا قطرہ جو ہے وہ برسا ہے اسٹریٹ آف ہارمز میں، اور اس نے امریکن کو ایک مرتبہ تو چیلنج کر دیا ہے۔ اب امریکہ اس کو ڈرائے دھمکائے یا امریکہ اس کو جلا دینے کی دھمکی لگائے، عمان اب پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ عمان کے سر پر چائنا کا ہاتھ ہے، اس بندرگاہ کو بھی چائنا اپنے لیے استعمال کرے گا، اور دیکھ لیجئے یہ آپ نے حمص سے آگے کی جیسے الہیشم جو ہے بندرگاہ ہے، اسی طرح سے عمانی بندرگاہ جو ہے بحر ہند میں وہ بھی اب استعمال کی جائے گی۔ چین اس کی پوری پلاننگ کر چکا ہے، اور اسی لیے عمان نے آنکھیں دکھائی ہیں امریکہ کو۔ امریکہ آنکھیں دکھا رہا ہے عمان کو، لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہونا۔ اس سے پہلے وہ ایران سے منہ کی کھا چکا، اور اب اس کو جو ہے عمان کی طرف سے بھی جو ہے گرم ہوا آنے شروع ہوگی۔ آہستہ آہستہ امریکہ پھنستا چلا جائے گا، یہ پھنسنا اس کا ہے، اور اسی پھنسنے میں اس نے مزید جنگ کی طرف جو ہے پورے وینیو کو جو ہے وہ لے جانا ہے، یعنی اس پورے گلف کو لے جانا ہے۔ اور پھر 2 بلاکس جو ہیں جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا، کہ آپ کو نظر آئے گا کہ اسلامی ممالک میں بھی 2 بلاک بنتے ہیں، ایک امریکنز میں ہوں گے اور ایک اینٹی امریکنز بلاک ہوگا۔ امریکہ نے ایک اپنے اچھے اور مضبوط اتحادی کو ناراض کیا ہے، اپنے ایک اچھے اور مضبوط اتحادی کو جو ہے وہ ایران کی طرف دھکیل دیا ہے۔ لازم بات ہے کہ نئے حکمران جو ہیں وہ آ کر اپنی نئی پالیسی کے تحت امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیں گے، امریکہ کی پالیسی پر نہیں چلنا چاہیں گے۔ انہیں رہنا اسی علاقے میں ہے جس علاقے میں ایران کی بالادستی ہے، تو امریکہ تو واپس جا سکتا ہے، ایران نے کہیں نہیں جانا ہے، یہ ایمان نے سمجھ لیا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں حسن بن طارق السعید جو ہیں ان کا بہتر فیصلہ ہے کہ وہ اپنے خطے کے یعنی اپنی اس خطے کے ایک ملک کے ساتھ جو ہے اتحاد کرنا چاہتے ہیں، امریکہ کے ساتھ نہیں۔ ایران آگے کیا کیا تیاری کر رہا ہے، آج میں نے آپ کے ساتھ بہت ساری باتیں کرنی ہیں۔ 3 دن کا وقفہ آیا عید الاضحیٰ کا، ایران کا ایک ایسا میزائل جس کا جواب نہ امریکہ کے پاس ہے نہ ہی اسرائیل کے پاس ہے، وہ بھی لانچ ہونا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں ہیں، ایک جہاز گرایا گیا ہے، آنے والی ولاگ میں میں ان پر بات کروں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔